वेलकम बैक खवातीन हज़रात। इमरान शर्मा शर्मी यानी बहुत मुंतखब पार्लियामेंट बहुत बड़ा एक अदारा, मुल्क का कानून आइन सब दुनिया उनकी तरफ देखती है कि ये एक आदमी ने खड़े होकर ये नहीं कहा, नुक्ता सवाल ही कोई रुकन कर लेता हाथ खड़ा करके कि जी बेनजीर भुट्टो साहिबा, पता नहीं इनको याद है कि नहीं, एक हुआ करती थी मोहतरमा, उसके कत्ल की रिपोर्ट लाएं, डिस्कस करें पार्लियामेंट के अंदर। एक आदमी ने नहीं पूछा, एक आदमी ने खड़े होकर नहीं कहा ऑपोजिशन या हुकूमत की तरफ से कि जी ये जाली डिग्रियां ये किस तरह उहदों पे बैठे, एक लफ्ज एक आदमी ने नहीं किया। ये क्या तमाशा है? देखिए, सबसे बड़ा रोल तो नवाज शरीफ का हम सोचेंगे क्या है इस वक्त। इतना बड़ा लीडर है, पॉपुलैरिटी रेट्स में सबसे आगे है, सब पंजाब में सबसे बड़ी पार्टी है, गवर्नमेंट फॉर्म है। कौन से ड्रोन अटैक्स, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हो रही है, कलेक्टिव पनिशमेंट हो रही है, सॉवरेंटी वायलेट हो रही है, पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन है वो मारी जा रहे हैं लोग, गवर्नमेंट मजम्मत भी कर रही है, ऑपोजिशन कोई खड़े होकर स्टैंड नहीं लिया। करप्शन ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट पढ़ लें कि जो करप्शन इस दौर में हो रही है वो छोड़े जो मुशर्रफ के दौर में करप्शन हुई, कोई पूछने वाला ही। नवाज शरीफ साहब कुछ नहीं कर रहे, अगर उनसे पंजाब की गवर्नमेंट उनके पास ना होती तो वो रियल अपोजिशन होते। वो बने तो अपोजिशन बन ही नहीं सकते क्योंकि गवर्नमेंट है उनके पास, लिहाजा वो भी सारे एमएमए बने हुए हैं और लिहाजा उनको कोई अपोजिशन करने की जरूरत नहीं है। नहीं तारिक साहब, फजल रहमान इससे बेहतर अपोजिशन दे रहा था जो अब है, कम से कम वो बोलता तो था। यहाँ तो अपोजिशन ही कोई नहीं है, लेकिन हर चीज पे समझौता हो जाता है। आज एक बात होती है, अगले दिन हॉलब्रोक आता है, तीसरे दिन तीतरों के नाश्ते पे इकट्ठे हो जाते हैं। यहाँ में तो कौम को तो इन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया है लुटेरों के हाथों में। इनको ये कौम के पास कौन बात सुने, ये टीवी लगा के इनको बैंकॉक और किर्गिस्तान और ग्रीस और ये जगह ये इंटरनेशनल न्यूज भी देख रहे हैं कि दुनिया में क्या हो रहा है आज की दुनिया में। डॉक्टर इनको नहीं समझ, यहाँ चेंज बहुत बड़ा आ रहा है, यहाँ एक बड़ा लावा है नीचे पाता साहब। ये जमहूरियत के नाम पे, अल्लाह करे जमहूरियत रहे, अल्लाह करे रहे और रहनी चाहिए। ये जमहूरियत के नाम पे अगर ये तमाशा रहा कि जी जाली डिग्रियां और आपके डॉक्टर साहब और दूसरे डॉक्टर मलिक साहब और ये और वो और इस किस्म के खेल तमाशे, मुझे डर लगता है, मुझे डर लगता है। यानी पार्लियामेंट सुप्रीम जो मर्जी, मुझे डर लगता है। ये अवाम किसी दिन जिनको बिल्कुल आप फिर पकड़ियां समझते हैं, ये किसी दिन घुस के ईवानों में खींच के। डॉक्टर साहब, पहली बात यह जो सच्ची बात यह है कि 40 साल तो इस मुल्क को जमहूरियत ने नहीं चलाया और बाकी भी जो अरसा है उसमें बराए नाम ही जमहूरियत रही है। ठीक है, अमरीयत को करे ना, सबको करे। मैं नहीं सर, देखें एक इंडिपेंडेंट कमीशन आज भी पार्लियामान को बनाना चाहिए और उसमें ऐसे लोगों को सिर्फ करप्शन किस चीज के लिए, मैं किस चीज के लिए कह रहा हूँ, जो मौजूदा करप्शन है इनको कमीशन उसके पास भी इख्तियार हो और कानून एक बने। करप्शन नोन है, पता है, वो कहते हैं बॉडी तो एहतसाब करेगी, बॉडी उस वक्त करेगी जब आपके पास डॉक्यूमेंट्स ना हो सर, बात जब आपके पास प्रूफ ना हो। ये है नॉन चीजें हैं, सबके सामने बात ये है। इमरान 50 बार ये कह चुके हैं। एक सवाल पूछना है अपने पार्लियामेंट से, एक मिनट एक सवाल पूछना। मैं पार्लियामेंट से ये पूछता हूं कि सुप्रीम कोर्ट में एस्टेब्लिश हो गया कि एक बैंक अकाउंट में $60 मिलियन पड़ा है, जबकि उसने अपने गोशवारों में कहा था कि मेरा टोटल वेल्थ 1 करोड़ 20 लाख है और उसने भी कोई 5 लाख रुपया टैक्स दिया था। जब ये साबित हो गया कि ये जो 5 अरब रुपया है, कमीशन की क्या जरूरत है? 5 अरब रुपया आपको जब साबित हो गया कि ये 2 नंबर का पैसा है, क्या करें? सदर कैसे मान? देखें, एक चीज को डिस्टिंग्विश कर दें, ये खत तो लिखा जाएगा, इसका इशू नहीं है। हम उस बड़े एहतसाबी इशू की बात करें कि इस मुल्क में किसी ने एहतसाब भी करना है और जिस तरह ये कह रहे हैं कि एहतसाब करे ना, सबका करे, हमारा भी सबको टांग दे। देखिए सर, देखिए आपको स्टार्ट देना चाहिए जो आपके पास जर्नलों ने लिए हैं, वकला ने लिए हैं, प्लॉट परमिट पैसा सबको टांग दे। और ये मीडिया भी एहतसाबी अमल ही है। अच्छा साहब, लेकिन आप जो बात कर रहे हैं वो तो हो सकता है 10 साल में भी ना हो। सर जमहूरी अमल, आप जो जस्ट एक स्टार्ट, आपके पास 10 केसेज हैं, उससे स्टार्ट करें, उसके बाद आप कमीशन बना दें, उसमें लाते रहे वो सारी चीजें। ये हम मुश्किलों को लाते हैं, आप जाओ लोग, ये अजीब है। तो मुश्किल घूम रहे हैं, शुरू कर दें।
یہ تو آلریڈی عمران صاحب جو لوگ کہتے ہیں نا 47 کو شروع کریں، اس کا مطلب وہ اتحاد نہیں چاہتے. نہیں 1857 میں جائے. دیکھیں یہ تو فیصلہ عمران خان کو بلائیں، اسے کہیں عمران صاحب آپ ہمیں 10 کیسز کرپشن کے بتا دیں، یہ آپ کو 20 کیسز بتا گئے. ڈو یو اسٹارٹ فرام دیٹ؟ اطہر صاحب یہ بتائیں کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جو رپورٹ آئی ہے اس پہ کمیٹی بنائی ہے آپ نے، کمیٹی کا کیا حشر کیا ہے؟ وہ غائب نہیں، کسی کو پارلیمنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوا. ڈمپ ہوگی ڈاکٹر صاحب، اس کو بھی نہیں دیا کہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے جو کرمنل انویسٹیگیشن کر رہی ہے وہ رپورٹ عمران صاحب اس کو بھی نہیں دی. عمران صاحب مجھے یہ بتائیں کہ اگر یہاں کوئی احتساب کرنا چاہے تو سیدھی یہ بتائے کہ آصف زرداری کا 5 ارب روپیہ سوئس بینک میں کدھر سے آیا؟ اس کے نام پہ ہے پیسہ. مجھے یہ بتا دیں کیا کسی نے جرت کی ہے؟ کوئی بولتا ہے؟ کیوں نہیں بولتا؟ کیونکہ یہاں لیڈران کے خود پیسے باہر پڑے ہیں، جو اسمبلی میں بڑے بڑے لیڈر بیٹھے ہیں ان کے سارے باہر بینک اکاؤنٹس ہیں، کہ کبھی ایک دوسرے کا احتساب نہیں کریں گے. احتساب اس ملک میں اگر کوئی ہم دیکھ رہے ہیں وہ سپریم کورٹ ہے. سپریم کورٹ کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ججز کو روکنے کے لیے پارلیمنٹری کمیٹی 4 اپوزیشن کے بیٹھیں گے، 4 گورنمنٹ میں بیٹھیں گے. کیا کریں گے جی؟ جس جج کو اگر یہ پسند نہیں ہے اس کو باہر کر دیں گے. پارلیمنٹ میں کسی جرنلز کو بھی پکڑیں، کچھ جرنلز کو بھی، یہ جرنلز کو انوالو کریں، یہ مشورہ یہ لیکن کچھ جرنلز کو بھی کریں. نہیں بٹ کرنا چاہیے، آپ کر نہیں سکتے. نہیں کیوں نہیں کر سکتے؟ سر آپ نے نیب بنایا، نہیں ایک سیکنڈ، ٹھیک نہیں ہے. نیب نے کیا کیا؟ نیب نے پی ایم ایل کیو بنائی، ٹھیک ہے نا. دیکھیں اس ملک کی اب ہمیں نیب نے NRO نہیں کروایا. عمران صاحب آپ نیب کام کرنا چاہتے ہیں، اس کو کام کرنے نہیں دیتے. آپ دیکھیں ملک کو اگر آگے جانا ہے نا، ہم نے اپنے آپ کو درست کر کے ہی آگے جائیں. تو بگننگ اس سپریم کورٹ سے بڑی بگننگ اور کیا ہو سکتی ہے؟ جب آپ کی نیت ہو نا، آپ اسی نیب کو انڈیپینڈنٹ ایک اصغر خان جیسے آدمی کے نیچے دیکھ کیسے یہ نیب کام کرتی ہے. آپ نے پولیس کو ٹھیک کرنا ہے، پولیس کو پولیٹیکل انفلوئنس سے نکالے، پولیس ٹھیک ہو جائے گی. جوڈیشری ماشاءاللہ کیونکہ آزاد ہے آج اس ملک کو روشنی کرنا ہے. آپ نے بیوروکریسی کو ٹھیک کرنا ہے، اس کو پولیٹیکل انفلوئنس سے ختم کرنا ہے. کوئی بڑی چیز نہیں ہے، بہت اچھے سے سب کچھ ہو سکتا ہے. آپ اچھے بیوروکریٹ کو ایماندار آدمی کی ٹرانسفر کر دیتے ہیں، 2 نمبر آدمی کو بٹھا دیتے ہیں آگے. جب چور کبھی چور کے ساتھ، ڈاکو کے ساتھ، کبھی ایماندار آدمی نہیں چلے گا، ڈاکو نہیں چلے گا. اچھے لوگ ہیں سارے سرکاری اداروں میں، سارے اداروں کے اوپر 2 نمبر آدمی بٹھا کے ان کو کنگال کر دیا، 250 ارب روپے کا نقصان کر دیا. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ اگر آپ ایمانداری نہیں ہے، آپ کے اوپر حکومت کے اوپر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنی کرپشن بچا رہے ہیں یا بنا رہے ہیں پیسہ، تو سارا نظام نیچے تک کرپٹ ہے. حالت یہ ہے کہ نیب کے چیئرمین جو اسٹیٹمنٹ دینا چاہتے ہیں وہاں گورنمنٹ ان کو روک رہی ہے کہ آپ نہ دیں. جو گورنمنٹ نے پروسیکیوٹر جنرل کر دیا ہے وہ نیب کے چیئرمین سے پوچھا ہی نہیں ہے. یعنی جو پروسیکیوٹر جنرل ہے وہ کچھ اور کہنا چاہتا ہے، نیب کا چیئرمین کچھ اور کہنا چاہتا ہے. ایک بات طارق صاحب آپ کا بہت شکریہ تشریف آوری کا، عمران آپ کا شکریہ، تمنا صاحب کا. ایک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ مزید کسی اور NRO کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں کہ پھر کوئی نیا NRO آئے جس کے لیے باتیں کی بھی جا رہی ہیں اور ہم نے سنی ہوئی کہ جی ایسا کر دیا جائے تو ٹھیک ہے نا، پیسے باہر اور مشرف صاحب کی طرح ایگزٹ دے دیا جائے کچھ لوگوں کو. ایک تو قوم مزید اب اس کو برداشت کرنے کے لیے نہ تو تیار ہے اور نہ ہی ایسا ہونا چاہیے. دوسرا یہ کہ جو اطہر اللہ صاحب نے بات کی، عمران نے اور میں نے بھی، سب انڈورس کرتے ہیں کہ اکراس دا بورڈ نظر آنا چاہیے. اور کچھ کیسز ایسے ہیں جن کے بارے میں بار بار بات کی جاتی ہے کہ وہ کیوں نہیں ٹچ ہوتے، ان کو ضرور ٹچ ہونا چاہیے. اظہر خان صاحب کی پیڈیشن سب. اور ایک بات اور جو آج کی گفتگو میں میرے خیال سے سب کا اس پہ کنسنسس ہوا، وہ یہ کہ امیونٹی نہیں ہے اور حکومت خط لکھنے سے اس لیے بھاگ رہی ہے کہ عجب تماشا لگے گا کہ خط لکھ دیا تو طے ہو گیا کہ بین الاقوامی سطح پہ بھی استثنا حاصل نہیں اور خط لکھنا پڑے گا. سیاسی شہید شہید کہتے ہیں تو وہ اس کو دوسرے سیاسی شہید کہتے ہیں. طارق صاحب آپ سے بہت شکریہ. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا دوستوں رشتے دار کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. مجھے نہیں کیجیے گا جس کی اور جس کو مرضی کرتے ہیں. میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں.
छोटे छोटे बच्चे हैं। मुझे नहीं कीजिएगा जिसकी और जिसको मर्जी करते हैं, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं।